बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तुम देख रहे हो कश्मीर डिजिटल और गोजरी पॉडकास्ट का नाल हूँ साजिदा रफ़ीक हाज़र। उम्मीद करूँ जी कि तम सारा बिल्कुल ठीक होगा, खैर नाल होगा। आज़ाद कश्मीर में तम ना पता है जी जी आमदा इलेक्शन है उसकी तैयारी जी है बड़ा ज़ोरों पर है और इलेक्शन की गेमा गेमी जी है वह शुरू हो गई है और मुख्तलिफ जगहों पर जी इस हवाला ना कार्नर मीटिंग जलसा जुलूस जड़ा है वे शुरू हो गया है और इस हवाला नाल हम देखा एक कनी जी है सियासत जी है वा मोरूसी सियासत और उस दुई कनी जी हम देखा कि नवा नवा जड़ा ख़ास तौर पर नौजवान जड़ा है वे भी इस मैदान अमल में आ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं और इलेक्शन में हिस्सों ले रहे हैं। और ऐसे एक नौजवान जड़ा है अज हमारा नाल इस जगह स्टूडियो में मौजूद हैं जड़ा कि कम उम्र तरीन जड़ा उम्मीदवार है असम्बली है और इन्हां नाल अज गुफ्तगू करांगा। हम इन्हां कोलों पुछांगा जी कि ऐसी सोच थी कि जिसने इन्हां ना मजबूर कियो कि वे जड़ा है ना इस इलेक्शन में आप जो है एक हिस्सों लें और अगे बढ़ें। तो जड़ा उम्मीदवार हैं जी उन्होंने नाल थारी जो तारुफ है वो कराती चलूँ। हमारा नाल मौजूद है चौधरी दानिश सगीर और ये उम्मीदवार असम्बली हैं हल्का 4 लेतरी हटियां दुपट्टा ते। खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया। और सबसे पहला बड़ी खुशी हुई तो माशाल्लाह कम उम्र तरीन जड़ा नौजवान हमारा और इलेक्शन में हिस्सों ले रहा हूँ। सबसे पहला सवाल मेरा यो है कि ऐसी केड़ी सोच थी, ऐसो केड़ो नज़रियो थो, ऐसी केड़ी चीज़ थी कि जिसने तमना मजबूर कियो कि तम इतनी कम उम्री में उम्मीदवार असम्बली बनन चलो यानी कि इस माँ इलेक्शन में हिस्सों ले रहे हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया थारो कि तुमने मैंने बोलने को आज मौका दी। तो डायरेक्ट सवाल की तरफ आऊँ उसको जवाब जो है कि चूँकि तुमने पहले ये अपना उसमें इंट्रोडक्शन में जिक्र किया मोरूसी सियासत दे शायद इसको एक मकसद जो भी तो कि सिर्फ कश्मीर ही नहीं बल्कि पाकिस्तान भर में इस टाइम मोरूसी सियासत बड़ा ज़ोर वर है। कश्मीर में भी उसको एक दबदबो आ गया मोरूसी सियासत को लोग बिलखसूस एक तो लोगों का एक जहन बन गए कि जी जड़ा लोग 40 साल 50 साल दे सियासत कर रहे हैं, सियासत सिर्फ उन्होंने को हक है, सियासत पर सिर्फ वे अपना हक जमा सकें। एक तो यह चीज़ है और दूसरी चीज़ यह है कि इस टाइम कश्मीर में तुम देख रहे हो ख़ास कर ये सियासी माहौल गर्मा गर्मी को आलम है। इस टाइम लोग जड़ा है वे अपनी नुमाइश अपना असबाब की नुमाइश मालो दौलत गड्डी और लोगों का लश्कर और हजूम यह चीज़ जी है वह जी असल सियासत है। जिस सियासत को क्या हो गया कि सियासत इबादत है, जब उसमें यह चीज़ इबादत में भी जब दिखावो शामिल हो जाए तो फिर वह इबादत नहीं रहती। बिल्कुल दे सियासत अगर इबादत है तो यह इबादत मोरूसी दे निकल गए आम आवाम तक आनी चाहिए। आम आवाम की इबादत यह है कि जिस तरह हम ज़ाहिर है जब अपना ग्राम आ जा शादी ब्याह ख़त्म हो जाए तो हम दावत देन जा लोगों के घर में 2 बंदा 3 बंदा जाए दावत देने वास्ते, फिर इस तरह मुख्तलिफ टीम चली में पूरा ग्राया में। लेकिन ये जो इलेक्शन है वोट मंगने को तरीको जो भी जो है, लेकिन हमारा दर थोड़ा जो चेंजिंग आ गई है लश्कर पूरा जाए एक मकसद खाली जो है कि जी सियासत ना आम नौजवान तक आनगी एक अगर बीच में कड़ी साबित हो सकूँ तो उसमें मैं अपना एक हिस्सा मिलाए। ज़बरदस्त। अच्छा चूँकि गुजर कौमी पार्टी है थारी जी, और उसकी कनीते तम इलेक्शन में हिस्सों ले रहा हूँ या दसों कि थारी पार्टी को मंशूर की है उसका यानी बुनियादी जड़ा नकात हैं वे के हमारी पार्टी को बेसिक जो मंशूर है वो यही है कि जड़ा पिस्या हुआ तबकात हैं जिन्हें अगे आने को मौका नहीं दियो जा रहे हो उन्हें नाल कंधों मिला के खड़ो होना सब दे बुनियादी मंशूर इस टाइम यही है। और कश्मीर में इसी की ज़रूरत भी है। दूसरा जो हमारा मेन मंशूर है वो ये कि हम शायद कितने ना कितने कश्मीर की सकाफ़त ज़ुबान और इन तमाम चीज़ें ना दरगुजर क्योंकि मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ जगह पर इस चीज़ ना प्रमोट तो कियो जाए, लेकिन असम्बली की सतह पर ये चीज़ हमारी बहुत पीछे हो गई है। जिस तरह के इस टाइम पाकिस्तान में भी कियो जाए या दुनिया भर में ये कियो जाए कि अपनी ज़ुबानों को तहफ़्फ़ुज़ कियो जाए, अपनी सकाफ़त को तहफ़्फ़ुज़ कियो जाए, एक पूरा उस पर जोर दितो जाए। असम्बली में भी ख़ास कर आम लोग उसमें बहुत पीछे हैं। जिस तरह के सिंध हो गई बलोचिस्तान पंजाब उनकी निसाब में भी ये चीज़ शामिल है, लेकिन हमारी ज़ुबान जड़ी है वे अजय तक हमारी हिंद को पहाड़ी कश्मीरी गोजरी डोगरी ये हमारा निसाब में अजय तक शामिल नहीं है। दूसरा हमारा जो बुनियादी वो जो है कि हम अपनी सकाफ़त ना अपनी ज़ुबान ना बचा के चला। उसके बाद तीसरा हमारा जो बड़ो मंशूर है वो यही है जो कि पहले जिक्र कर चुकी हूँ कि नौजवाना ना सियासत में आगे आनो ताकि जी नई जनरेशन है वह किसी और तरीका पर आना चलेगी, वह कोई और उनका मुतालबात ये पुराना मुतालबात काफ़ी हद तक ख़त्म हो गए हैं। सड़कों का और ये दीगर तामीर व तरक्की ज़रूरी चीज़ है, लेकिन नौजवान और दुनिया ना देखा देखी आगे आना चाहिए। उन्होंने आगे आने वास्ते नौजवान चाहिए असम्बली में जरा उनका दिमाग के मुताबिक गल कर सकें। जी या ज़बरदस्त हमने गल की। अच्छा तो हमने गल की कि नौजवाना का
हवाला नाल ते इस ते पहला तुम दसो कि आज़ाद कश्मीर मां हम देखा जी जरा नौजवान है, जाहिर है नौजवान जरा है वे किसी भी मुल्क को मुस्तकबिल होवे, किसी भी कौम को मुस्तकबिल होवे और उसना रोशन होना बेहद ज़रूरी है। तो नौजवाना ना अगे ले आने वास्ते तुम के कहना चाहो और इसका नाल नाल इस ते पहला नौजवानों को सियासत में किरदार तुम कैसो देखो, यानी पिछला अगर हम देखा इलेक्शन या उस वोट देने का हवाला नाल गल करा ना, हक राय देई का इस्तेमाल का हवाला नाल ते कैसो किरदार तुम देखो? उस इसमें जो सवाल को पहले हिस्सो हुई है कि नौजवाना ने आगे आने को के तरीको है, तो नौजवाना ने हूँ यो समझूँ कि आगे आने को ये तरीको है जिस तरह की एक सरकारी नौकरी है या कोई भी उसमें रिटायरमेंट आए, जब वे पुराना लोग रिटायर होंगे तो नई भर्ती शुरू होंगी। इस वास्ते आज अगर मैं आज सियासत को आगाज़ किया तो मैंने 10 साल 15 साल बाद देखना चाहिए, अगर आवाम की मेरे नाल एतमाद सपोर्ट है, मैंने 3 इलेक्शन 2 इलेक्शन लड़ना चाहिए, उसके बाद मैंने पीछे हट गया किसी नया बंदा ने मौका देना चाहिए। नौजवानों ने आने को सब पहले तरीको जो है कि जो पहला लोग हैं वे रिटायरमेंट लें, नया लोगों ने आगे आने ताकि उनका मसाइल उनका बच्चों का मसाइल भी बेहतर तरीका ना लाल हो सकें। दूसरी चीज़ जो है जी नौजवानों को बहुत बड़ो किरदार रहे, नौजवानों को किरदार रहे कि ना सारा हमारा जो बुजुर्ग सियासतदान है इन्हें ना बार बार असम्बली में पहुँचाने में हमारा नौजवानों को बड़ो किरदार है। उसकी वजह यह है कि ये अपनी एसी वाली गड्डी में अपने एसी वाला कमरा में अपना ये तमाम तर आसाइश भरी ज़िंदगी दे गुजार रहे हैं, उसमें इन्हें असम्बली में पहुँचाने को जो किरदार है वो नौजवानों को, क्योंकि इन्हें नारेबाजी नौजवान करें, इन्हें वो चंडो इन्हें को अलम नौजवान बुलंद करें, इन्हें कंधा वर नौजवान जाएँ, लेकिन जब ये असम्बली में पहुँचे तो उन्हें नौजवानों ने ये भूल जाए और फिर वे नौजवान बेचारा वो सियासत को इलेक्शन को जो दौर है उसना ख़त्म करके फिर अपने अपनी नौकरियां वर कोई प्रदेश में चले जाए, कोई पाकिस्तान में और मुख्तलिफ शहरों में चले जाए। इस वास्ते नौजवानों को पहले जो किरदार है वो बुनियादी जो ज़ीरो दे उठने वालों किरदार है, जिस तरह यूथ विंग मुख्तलिफ पार्टियां की बनी है, बिल्कुल उन्हें यूथ विंग में अगर तुम देखो जी मरकजी बॉडी है इन्हें दे ज़्यादा नज़्मो ज़ब्त यूथ विंग में पायो जे। यूथ विंग में हर 2 साल 4 साल 5 साल बाद एक नया नौजवान ने मौका देते जे, यूथ विंग को सदर बन जाए, जनरल सेक्रेटरी बन जाए, लेकिन उससे तक महदूद हैं। अगर वो तक बहुत अच्छा किरदार है, अगर वो चाह के ना मरकजी बॉडी में आने हो जाए नौजवाना ना, फिर शायद हमारी रियासत की तकदीर कुछ हद तक बदल सके। अच्छा गल यह है कि जिस तरीके हमने कहो कि यही नौजवान जरा ये नारेबाजी भी करें, यही नौजवान जरा कंधा ऊपर भी जाएँ, अपना जरा मतलब सियासतदान है और उन्होंने अगे लेके आए असम्बली में पहुँचाएँ। इससे पहला हम देखा कि आज़ाद कश्मीर में यही एक मतलब बार बार एक ही चीज़ दोहराई जा रही है कि हम जरा ना सियासतदान जिसले इलेक्शन लड़ें मुख्तलिफ़ किस्म का वादा करें, उस वेले उनको यानी रवैया बहुत मुख्तलिफ हो और जब वे असम्बली में पहुँचे बिल्कुल बदल जाए और आवाम हर बारी उनकी गला में आ जाए और ख़ास तौर पर नौजवान और नौजवाना में आजकल एक यानी एक बड़ी तल्ख या हकीकत है हमारा इस जगह आज़ाद कश्मीर में कि नौजवान समझें कि सियासत जी है वह सिर्फ जज्बात नाल हो सके, सियासत नारेबाजी नाल हो सके, सियासत जड़ो लड़ाई झगड़ों सही करेगो वो कर सके। इस चीज़ ना तुम किस तरीके ख़त्म करने में अपना किरदार अदा करोगा? इसमें अज हमने ऑन दे इस चीज़ को आगाज़ कर लियो है। उसकी वजह यह एक तो पहली गल ये कि पहला जो लोग हैं वे उन्होंने रवैया मुख्तलिफ है, उसके बाद फिर इलेक्शन करीब आए तो फिर वे बड़ा मीठा प्यारा बन जाए। उसमें नौजवान और हमारा जो लोग हैं वे ता हो जाए क्योंकि डूबता ना तिनका गुसारो दे, जब बार बार कोई बंदो एक किसी को लाए हुए मुतालबात फिर पूरा नहीं होता, फिर दोबारा सियासतदान को बहुत सारा दवा है, उन्होंने को बहुत सारी कसम बहुत सारा उन्होंने ऐसी चीज़ में जिन्हें वे अवाम का मसाइल नहीं हल हो रहा। इस वास्ते वे यही सोच रहे हैं कि वोट तो ज़ाया होना है, इससे बेहतर है कि जो ज़्यादा दावा जो ज़्यादा वादा करे जिसने बेहतर लगे उसने वे वोट चाह दें। बदकिस्मती नाल जिस टाइम वे फिर असम्बली में पहुँचे वे फिर अपनी उसी आदत मजबूर वे तमाम वे रंग बदल लें और उस तरह नहीं हो सकता। हमने इस चीज़ को आगाज़ होने दी कर लियो। देखो हम जिस टाइम हल्का में जा रहे हैं कैंपेन करने वर, हम एक तरफ हमारा दे पहले जिस ग्रां दे 8-10 गड्डियाँ को लश्कर और उसमें 50-60 बंदों कैंपेन करके गुजर जाए, उसके बाद जिस टाइम हम 3-4 बंदा उत पहुँचा दे हमारा दे ये सवाल क्यों जाए कि हूँ थारा दे पहले तू 50-60 बंदा को लश्कर निकल गयो, तम 3-4 बंदा आयो तो तम के वोट ले होगा 3-4 बंदा। हम उन्होंने ये चीज़ समझाने में हमारा बहुत आसानी है कि हम 3-4 बंदा दे हमारा नाल कोई ठेकेदारी निज़ाम नहीं है। वे जो 50-60 बंदो है वो मुख्तलिफ वार्डा का ठेकेदार शामिल हुए उन्हें 50-60 बंदा में। हम अगर 4 बंदा मौजूद हैं वे 4 बंदा सिर्फ एक दूसरा ना आसानी नाल हम दूसरा ना समझा सका। हम जित 5 बंदा 6 बंदा बैठा हुए हो तो आसानी नाल मशवरा हो सके, जित 100 बंदों घटो हुए उतनी हो सकती है आसानी नाल मशवरा। सब दे पहले ठेकेदारी निज़ाम चमचागिरी निज़ाम जो हमारी सियासत में जो ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। हमारी कैंपेन में इस टाइम यह चीज़ शामिल है कि हम जितने वास्ते नहीं हम हारन वास्ते आए हैं मैदान में, लेकिन हम उस टाइम जित चाहेंगे अगर हम ये ठेकेदारी निज़ाम और चमचागिरी को निज़ाम ख़त्म कर छोड़ेंगे।
اس ٹائم ووٹاں کا ٹھیکہ ہویا ہمیں ایک وارڈ میں جی ایک بندو اٹھ کے کہ جی ٹھیک ہے منسٹر صاحب ایم ایل اے صاحب جو ووٹ کا سارا گرانگا تھا رہے ہیں تب منا کے مفاد فائدہ دے ہوگا اس میں وہ جو منسٹر وہ جے پھر لوگوں نے کیوں مسائل حل کرے گو جد وہ ٹھیکیداری نظام اس میں چل گئے مارو سب سے پہلو مقصد یہ ٹھیکیداری اور چمچہ گیری کو نظام ختم کیو جائے. دوسری چیز جو ہے ہم اس چیز کو ہم نے آج دے آغاز کیا تو ثابت ہم اس نا الیکشن دے بعد کریں گے 27 تاریخ نا کیمپین الیکشن سب ختم ہو جائے گا 28 تاریخ کے بعد یہ لوگ تمنا گرایا میں ہلکا میں نظر نہیں آسیں 28 تاریخ کے بعد ہم ہلکا میں جائیں گا ہم گرایا میں جائیں گا ہم اس کے بعد بھی جڑا لوگ دعویٰ کر گئے ہم انہیں لوگوں نے جا کے پوچھاں گا کہ تھارا دے اس ایم ایل اے نے کے دعویٰ کے وعدہ کر گئے پھر ہم اس نے وعدہ یاد بھی کراواں گا پھر ہم بھرپور اپوزیشن کو کردار ادا کریں گا اور اگلا 5 سال تک ہم عوام میں یہ شعور بیدار کرنے میں انشاءاللہ کسی حد تک کامیاب ہو جائیں گا کہ وہ جڑا ٹھیکیدار اور وہ جڑا چمچے ہیں ویسٹ میں اپنی اسکیم اپنا ٹھیکہ لے گئے سائڈ میں ہو گئے ہیں اور تمنا منسٹر اور ایم ایل اے پہچان نہیں رہے ہو. کیوں نہیں پہچان رہے ہو؟ کیونکہ اس نال ڈائریکٹ ملاقات ہوئی نہیں بیچ میں ایک ٹھیکیدار تھو اس ٹھیکیدار نے بچوں ہم نے ہٹانا ہے. بالکل زبردست یا تو بہت ہی زبردست گل ہے کیونکہ اس کی وجہ سے سیاست جڑی ہے نا اس کو یعنی بدنام ہو رہی ہے سیاست دوسرا لفظ میں اگر ہم کا. اور اس کے علاوہ ہمارا اس جگہ ایک یعنی ایک جو ہر دفعہ الیکشن میں یہ ہے کہ مفادات اپنا مفادات حل کرنے واسطے ہر کوئی جڑو ہے وہ سیاست کر رہے ہوئے اس ویلے. اچھا تھارا جڑو حلقہ ہے جو حلقہ 4 ہٹیاں دوپٹہ اس میں کیڑا کیڑی پارٹی جڑی ہیں انہاں کا کیڑا امیدوار اس وقت میدان عمل میں ہے اور نال سخت مقابلہ جڑو ہے کس کا درمیان ہے؟ دیکھو اس ٹائم ہمارا مسلم لیگ نون دے ڈاکٹر مصطفیٰ بشیر پیپلز پارٹی دے مبشر منیر اوان اس کے بعد استحکام پاکستان پارٹی اب جبار مغل ہیں اور اس کے بعد پھر اسی طرح دیگر پارٹی ہیں پھر آزاد امیدوار ہیں چودھری منظور صاحب ہیں چودھری مقبول صاحب ہیں اور شجاعت کاظمی صاحب ہیں اور اسی طرح دیگر یعنی کہ مختلف تقریباً ہمارا 14 کینڈیڈیٹ اس ٹائم میدان میں موجود ہیں. انہیں 14 ماہ اگر دیکھو جائے دے گل پھر اتنے ہی آ جائے کہ اس سے پہلے جڑو یا دے وفاق میں جس کی حکومت وے تو اس کو زور زیادہ وے یا پھر دیکھو جائے کہ جڑو بندوں پہلے آزمایو گیا وے اس نے پیچھے ہٹ کے پھر ایک نیا چہرہ آگے آنے کی کوشش کی جائے. اس ٹائم ظاہر ہے کچھ بھی کہنا قبل از وقت وے گو کہ کس کی پوزیشن زیادہ مضبوط ہے. تمام لوگ اپنی محنت کر رہے ہیں. مخالف کینڈیڈیٹ ہونے کے باوجود ہوں جو دعا کروں گا کہ اللہ پاک اس امیدوار نے اسمبلی میں پہنچائے جڑو ہمارا حکمہ اور ہماری عوام کا حکمہ بہتر ہوئے. عوام دے بھی ہوں یہ گزارش بھی کروں گا کہ اس ٹائم تمام لوگ جڑے باشعور ہو چکے ہیں سوشل میڈیا تعلیم اور تمام چیزیں دے لوگ باہر نکل گئے ہیں وہ پرانی چیز ختم ہو گئی ہوں. بالکل اس واسطے دیکھو کہ یہ پچھلا 5 سال جڑا تھارا دکھ سکھ تاری تمام چیزیں میں شامل رہے ہیں انہیں لوگوں نے کوشش کرو کہ تم آگے لے گیا ہو. بالکل. اچھا آزاد کشمیر میں ہم تعمیر و ترقی کا حوالہ نال دیکھاں تے تم صورتحال کیسی دیکھوں یعنی کہ اپنا حلقہ میں کیسی دیکھوں اور اوورال آزاد کشمیر پورا ماں تم تعمیر و ترقی کا حوالہ نال کے دیکھوں اور تم کے سمجھو کہ ایسی بنیادی جڑی عوام کی بنیادی ضروریات وچوں ایسی کیڑی ضرورت ہے جس پر کم کرنے کی اشد ضرورت ہے؟ آزاد کشمیر اور ہمارا حلقہ میں یہ تعمیر و ترقی کو ہمیں احساس اسے ٹائم ہو جائے کہ جس ٹائم ہم کوالہ کراس کریں پھر اس کے بعد مری کراس کریں جس ٹائم ہم راول پنڈی اسلام آباد کی روڈوں پر چڑھا اس ٹائم ہماری گڈی کا ٹائرہ نہ یا گڈی نہ پتہ چلے کہ ہم کتوں کت آ گیا دے تعمیر و ترقی کا راز پول دے ہوتی کھول جائیں کیونکہ ہمارو جتنا بجٹ ہے ہوں یا کیوں اگر اس بجٹ نہ دیانتداری ایمانداری نہ اگر خرچ کی ہو جائے دے اس آزاد کشمیر جو کوئی بہت بڑو خطوں نہیں ہے یا بہت بڑی ریاست نہیں ہے ایک رقبہ کا لحاظ نال بھی آبادی کا لحاظ نال بھی بہت مختصر ہے آزاد کشمیر کو. اگر اس میں ہر چیز دیانتداری اور ایمانداری نال فراہمی کی جائے دوں یا گارنٹی نال کیونکہ 5 سال صرف 5 سال ایک حکومت اگر اس پر کام کرے دے 5 سال بعد اس کو نقشہ بالکل چینج ہو سکے. ہمارا کول دے اس ٹائم بنیادی سہولیات ہی نہیں ہے. بنیادی کو مطلب جو کہ روڈ جڑی ہیں ہماری بنام روڈ ہیں وہ روڈ اگر تم ایک پہاڑ دے دوسرا پہاڑ تک جو یا جڑے ہمارا سٹی کا روڈ ہیں اسے میں آدھا کلومیٹر کو سفر طے کرنے دے بعد تمہیں ایسا کھڈا جم ملیں گے جس میں انسان کو پتہ چل جائے کہ یہ ترقی اور وہ منہ بول تو ثبوت ہے. ایسو بھی نہیں کہ ہمارا کل بجٹ کی کمی ہے. بجٹ ہمارا کل پورا ہے. ہم نہ پاکستان کی طرفوں اچھا خاصا بجٹ آ جائے فنڈز آ جائیں لیکن بدقسمتی نہ لگے وہ لگ نہیں رہا. ہماری بجلی کی فراہمی یہ جو بھی آج کل معاملات چاہ رہے ہیں اس کے باوجود بھی ہماری جڑی بجلی کی فراہمی ہے وہ اس طرح ہم نے نہیں میسر ہو رہی. اس کے بعد بنیادی سہولتوں میں جڑی چیز ہے وہ سب دے بیسک جڑی ہے وہ تعلیم کی کمی ہے. اون بھی اسکولوں کو اعلان ہوئے تعلیمی پیکج بجٹ پیش کیو گیا پیکج لیکن اس کے باوجود عمل درآمد اس سے پہلے ہم اس طرح ہوتا رہا آج تک لیکن عمل درآمد نہیں ہوئے. ہم نے احساس اس ٹائم ہے جس ٹائم ہم یہ گرایا میں جائیں اسکولوں میں جائیں
دے اس ٹائم پہ ات کی بلڈنگ ات کی عمارت ات کی ساری چیز دیکھ کے ہم نے یہ چیز ہے کہ گراں کو ایک بچوں اگر 8ویں پاس کر کے 7ویں پاس کر کے شہر میں آئے اس نے پھر دوبارہ دوسری تیسری دے شروع کی ہو جائے، کیونکہ اتوے سہولیات اتوے چیز میسر ہی نہیں ہے کہ جس کی وجہ دی ات کی تعلیم بنیادی جڑی سہولیات ہیں یہ ہیں بجلی پانی سڑک تعلیم یہ پوری کرن دے اس کے بعد ہم اگلی گل کر سکیں، لیکن حالانکہ دنیا اس سے بہت آگے چلی گئی ہے، اس ٹائم آئی ٹی کو شعبہ اتنا لامحدود اور وسیع تر ہو گیا ہے کہ اگر ہم اس میں کام کرنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ ہم بہت اچھی ترقی کر سکیں، لیکن ہم انہیں بنیادی چیزیں دے آگے نکلاں گے پھر اس کے بعد انٹرنیٹ سب سے بڑی گل ہے، لوگ اس ٹائم آن لائن کاروبار نال وابستہ ہیں، لیکن مارو انٹرنیٹ چلنے کے باوجود انتہائی سست روی کو شکار ہے، کوئی اس طرح کو نیٹ ورک وہ چیز نہیں ہے، یہ تمام تر حکومت نے یہ اقدامات کرنا چاہیے اور کرنا پیں گا بھی بالکل، اور انہاں اوپر تم ظاہر ہے مستقبل میں تم چاہے اقتدار میں ہو یا اپوزیشن کو کردار جس طریقے بھی تم ہماری نئے خواہشات تھارا نال ہیں تم اس اوپر ضرور گل بات کروں گا۔ موجودہ جڑا حالات ہیں آزاد کشمیر میں حالات جڑا ہیں اس طریقے نال مستحکم نہیں ہے، ظاہر ہے ایک کنی دھرنا بھی ہے دوئی کنی الیکشن کی تیاری بھی ہے، تو ایسا متم کہ سمجھو کہ کس طریقے نال بہتر حکمت عملی جڑی ہے وہ بڑھائی جا سکے کہ الیکشن بھی ویلا اوپر ہوئے اور یہ حالات بھی جڑا ہیں یہ بہتر ہو سکے۔ اس میں ایک طرف ظاہر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے اور دوسری طرف حکومت ہے اور انہیں دونوں کو آمنے سامنے ہے، بیچ میں اگر ثالثی کو کردار ادا کر رہے ہیں دے پاکستان کی حکومت ہے دے اس ٹائم سب دے پہلی دے ہماری گزارش ظاہر آزاد کشمیر کی حکومت دے ہونی چاہیے کہ وہ کچھ پیش قدمی کریں، وہ آگے بڑھیں، کوئی مطالبات یہ انہوں کا لوگ ہیں اپنا لوگ ہیں بیچ میں جڑا اگر کوئی ہٹ دھرم طبقات یا کوئی ایسی شخصیات ہیں دے انہوں نے پھر ظاہر قانونی طریقہ نال انہوں نے نمٹے ہو جائے گا، لیکن جڑا لوگ پاکستان زندہ باد آزاد کشمیر زندہ باد پاک افواج زندہ باد ہماری حکومت یہ چیز جڑا ہم لوگ تسلیم کر رہے ہیں انہیں لوگوں نے بحثو گل بات کرو، کیونکہ اس ٹائم ایکشن کمیٹی کا بھی جڑا اسٹیج ہیں وہ بھی اپنا اپنا ذاتی مفادات واسطے استعمال کیا جا رہے ہیں، جس کی وجہ دے خدا نہ خواستہ کہ ہمارا ازلی دشمن بھارت نہ پروپیگنڈا کو موقع مل جائے، اس واسطے ایسا عناصر نہ ایکشن کمیٹی دے میرا جو مطالبہ ہوئے گا کہ ایسا عناصر نہ فل فور اسٹیجز دے اور باقی درنا دے دور کیوں جائے، باقی جڑا مطالبات بیسک جڑا مطالبات ہیں حکومت یا گزارش ہے وہ مطالبات تسلیم کیا جائیں اور مل بحث کا اس معاملہ نہ کیو جائے، اور ہم دے ظاہر وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر ہم انہوں دے ریکویسٹ اور گزارش کر سکیں کہ وہ آئیں بحثیں اپنا لوگوں نے دلاسو دیں اور اس تمام تر معاملات نہ بہتر طریقے نہ حل کریں تاکہ یہ جو الیکشن ہے جمہوری حق ہے ہر عام شہری کو بھی جو عام شہری تک جو حق اس میں پہنچایا جائے تاکہ وہ اپنی ووٹ کو طاقت کو استعمال کرتا ہوں یا اپنا امیدوار نے اسمبلی میں لے گئے جائیں اور پھر انہیں دے اپنا مطالبات منظور کروائیں۔ جی زبردست، تاکہ حقوق جڑا ہے منگنا کوئی مندی گل نہیں ہوتی لیکن اس واسطے ایک جمہوری طریقہ اپنایا جائے تو زیادہ بہتر طریقہ ہے۔ بہت بہت شکریہ چودھری دانش صغیر، تم نے بڑی زبردست گل بات کی، ماشاءاللہ بڑا پرجوش نوجوان ہوتا ہماری نے خواہشات تھارا نال ہیں کہ اللہ پاک تم نہ کامیاب کرے۔ جی ناظرین تم نے آج ہمارا مہمان جڑا ہے یہ انہاں کی گفتگو سنی اور امید کروں کہ تمنا بھی بہت زیادہ پسند آئی ہوگا کہ انہاں کی جڑی گل بات ہے ماشاءاللہ انہاں کو جڑو اعتماد ہے اللہ پاک اسی طرح نال قائم رکھے۔ انشاءاللہ اگلا ہفتہ نواں پوڈ کاسٹ کا نال تھاری خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ سائز رفیق نہ دیو اجازت، رب رکھو۔